बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका सिचुएशन रूम से। ये खुसूसी प्रोग्राम हम आपके लिए लेके आ रहे हैं। सूरत हाल ये है कि हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला किया कल रात, जिसका जवाब पाकिस्तान ने दिया। 5 तैयारे हिंदुस्तान के मार गिराए, एक ड्रोन तैयारा भी जो है वो पाकिस्तान ने गिराया है। इस वक्त जंग जो है वो बहुत हद तक कहा जा रहा है आगे बढ़ गई है, क्योंकि आज सलामती कौंसिल का, पाकिस्तान की जो सलामती कमेटी है उसका इजलास हुआ और सलामती कमेटी के इजलास में ये फैसला किया गया है कि पाकिस्तान की जो अफवाज हैं वो आज़ाद हैं। अपने टारगेट्स को, अपने जो अहदाफ हैं उसको, उस पर अगर वो हमला करना चाहते हैं तो ये इजाज़त जो है वो पाकिस्तान की सलामती कमेटी ने दे दी अफवाज पाकिस्तान को। अब पाकिस्तान ये कह रहा है कि ज़ाहिर है उन पे हमला हुआ है, हमारे ऊपर एक पूरी जंग जो है वो मुसल्लत की गई है। पहले पाकिस्तान ने दिफा किया था, अब पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई करेगा। और जैसा कि आप सुन रहे थे, DGISPR ने जो कहा है कि पाकिस्तान के जो डैम्स हैं उनको निशाना बनाया गया, पाकिस्तान के जो हाइड्रो पावर प्लांट्स हैं उनको निशाना बनाया गया है। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान जवाब देगा। किस किस्म का जवाब पाकिस्तान दे सकता है, ये एक बहुत अहम सवाल है। क्या हम न्यूक्लियर जंग के धाने पर खड़े हैं, ये भी बहुत अहम सवाल है। पाकिस्तान के या दुनिया भर से क्या कोशिशें हो रही हैं कि इस टेंशन को कम किया जाए, ख़त्म किया जाए, जबकि हिंदुस्तान और उनके वज़ीर दाखिला अब ये कहते सुनाई देते हैं कि हमने अपनी प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक की है और हमारे पास ये इख्तियार था कि हम अपने आप को बचाते, इससे ज़्यादा हम आगे नहीं बढ़ना चाहते। लेकिन अगर देखा जाए तो इस वक्त पाकिस्तान जो है वो पूरी तरह से तैयार है और किसी भी वक्त पाकिस्तान जवाब दे सकता है। किस तरह का जवाब होगा, कितना कैलकुलेटेड होगा, इसके क्या नताइज होंगे, ये खित्ता किस हद तक जंग में जा चुका है, ये न्यूक्लियर जंग में बदल सकता है, जैसे कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि एटमी जंग भी हो सकती है। इन सारे सवालात के ऊपर जो है वो हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मोहित यूसुफ साहब, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र रहे हैं इमरान खान साहब के दौर में भी, और एक मारूफ तबसरा निगार, तज्जिया निगार भी हैं, थिंक टैंक भी की हैसियत रखते हैं। बहुत शुक्रिया मोहित साहब आपका। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमारे साथ मुशाहिद हुसैन सैयद साहब भी होंगे और दीगर शुरका भी होंगे। लेकिन मोहित साहब, सबसे पहले आपके सामने ये सवाल रखती हूँ कि इस वक्त जो सूरत हाल है, क्या आपको लगता है कि हम जिस जगह पहुँच गए और पाकिस्तान कह रहे हैं कि उनको जवाब देना है, और पहले जो था वो दिफा था हमने सिर्फ उनकी जो हमला था उसको अपने दिफाई सलाहियत के तौर पर या अपने दिफा के तौर पर उसको इस्तेमाल किया, अब पाकिस्तान जो है वो जवाब दे सकता है। क्या वाकई ऐसा होगा? आसमा, होगा या नहीं होगा ये तो वक्त बताएगा। ऑब्वियसली मल्टीपल ऑप्शंस देखी जाती हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में इस तरह की लिमिटेड जो जंग है कह लें आप, उसमें कुछ सरप्राइज का एलिमेंट इतना नहीं होता। टारगेट्स भी पता हैं, मनूवर्स भी पता है, बिहेवियर भी पता है, समझ भी सबकी, इंटेलिजेंस भी दोनों के पास है। तो अब पाकिस्तान का जो इस वक्त मौक़िफ़ है वो बिल्कुल दुरुस्त है। देखिए, मैं तो वो शख्स हूँ जो उस वक्त हुकूमत में बैठ के कहता था कि ताल्लुकात बेहतर होना ज़रूरी है। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी में क्लियरली ये बात हुई खित्ते की। लेकिन मोदी सरकार ने बेसिकली 2 साल में ये वाजे कर दिया है कि अब वहाँ पे रैशनैलिटी का कोई कॉन्सेप्ट रहा नहीं सोच में। और मैं हर एक को ये कह रहा हूँ, और मैं आपका जवाब देता हूँ, लेकिन मैं हर एक को ये कह रहा हूँ कि ये समझ लें हो क्यों रहा है, फिर आप देख सकते हैं कि आगे किस तरफ जाना है इस मामले ने। ये अब बात ये ऐसी नहीं है कि जी वो हमला किया, 9 जगह किया तो ये हो गया। असल में आई एम कन्विंस्ड नाउ, हैविंग इंटरेक्टेड विद द अदर साइड ओवर नंबर ऑफ ईयर्स, ये जो माइंडसेट है ना, ये हिंदुत्व का, ये सुप्रीमेसिस्ट माइंडसेट है। और 1930 की दहाई में आप इसको हिटलर कहते थे, नाज़िज़्म कहते थे। जब ये बात पाकिस्तान ने शुरू की तो बड़ा यहाँ से भी लोगों ने कहा जी आप क्या कर रहे हैं। उसकी वजह है, उसकी तारीख है। और ये जो माइंडसेट है ये आपको ले जाता है एक ऐसी दुनिया में जहां आप समझते हैं कि आप कुछ भी कर गुजरेंगे और वो आपका राइट है, और अगला जो है वो कोई जवाब नहीं दे सकेगा क्योंकि वो आपसे इंफीरियर है। तो मुझे वाकईतन ये अब नजर आ रहा है कि हिंदुस्तान ने अपने आप को कन्विंस कर लिया कि जी पाकिस्तान तो खत्म, गिरा हुआ है, हम ऊपर जा रहे हैं, इनको तो एक धक्का दें और ये खत्म। जो अपने मुसलमानों का सोचते हैं वही शायद वो पाकिस्तान का भी सोच रहे हैं। ये इस वजह से आपको नजर आया है पिछले 2 हफ्ते में कि बाएं बाजू की जमात के भी MP, ओ जी पाकिस्तान को खत्म कर दो, फाइनल वॉर। जिस तरह आगे यहाँ जो है वो सारे सो रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं कि जनाब तशरीफ लाएं और खत्म कर दें। तो कल रात के जो वाकयात हैं, दे वुड हैव गिवन इंडिया पॉज। पता नहीं 2019 से कुछ नहीं सीखा, लेकिन कल के वाकयात ने अब उनको, कल जो मामलात हुए हैं
समझ तो आई है। अच्छा, दूसरी तरफ ये है कि फौज को भी ये पता है कि इस तरह की ऑप्शंस कोई नहीं है। न्यूक्लियर ओवरहैंग में आप ये नहीं करते, और मैं बिल्कुल इस बात से इत्तेफाक नहीं करता कि कहीं भी कहना चाहिए कि न्यूक्लियर जंग का तो सोच भी नहीं होनी चाहिए। हमारा कन्वेंशनल डिटरेंस इतना स्ट्रांग है, न्यूक्लियर डिटरेंस इतना स्ट्रांग है, तो वहां तो देखिए ना, कोई बात, हम तो मैच्योर पार्टी हैं, हम ही तो हैं जो दुनिया को कह रहे हैं कि भाई एविडेंस दिखाया, नहीं दिखाया, हमला क्यों कर रहे हैं, न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स हैं, किया है तो जवाब मिलेगा, जवाब भी प्रोपोर्शनेट मिलेगा। अब इसके बाद अगर पाकिस्तान की क़यादत ये समझती है कि हमने काफ़ी नहीं किया, कुछ और करना है, तो वो अब वक्त बताएगा। मेरा पर्सनल व्यू ये है कि हिंदुस्तान अपने कमिटमेंट ट्रैप में फंसा हुआ है। अगर वो अपना कोई मनगढ़ंत नैरेटिव बना लेते हैं, देखो जी हम जीत गए, तो वो 2019 में भी उन्होंने बना लिया था, पायलट हमारे पास था, हमारे हाथ में था, उधर बना हुआ था नैरेटिव, जीत गए, बल्ले बल्ले, और मोदी साहब इलेक्शन भी जीत गए। इतना ट्रेन हो गया है मेरा ख्याल है हिंदुत्व का माइंड कि जो ऊपर से बात आएगी वो समझ लेनी है, उस पर कोई बहस नहीं करनी। सो लेट्स सी। लेकिन आई एग्री, एस्केलेशन की पॉसिबिलिटी है इसके अंदर, इस सिचुएशन में। हमें नहीं पता हिंदुस्तान क्या सोच रहा है, और अल्टीमेटली पाकिस्तान के पास ऑप्शंस तो हैं, मिलिटरीली तो इंडिया का कोई एडवांटेज नहीं है इन एनी लिमिटेड काइंड ऑफ एक्सचेंज। बिल्कुल, अभी जो मैं पढ़ रही थी इसमें जो मोहित साहब कौमी सलामती कमेटी का अलामिया है, इसके अंदर जो यूएन चार्टर है उसके आर्टिकल 51 का हवाला दिया गया है, जिसमें कि ये अगर आपकी सिक्योरिटी को, सलामती को कोई चैलेंज करता है तो आप उसको जो है वो जवाब दें। तो आपको लगता है कि ये जो जवाबी हक हमें यूएन देता है, हम उसको इस्तेमाल करेंगे? तो जाहिर है कि अभी मैं पढ़ रही थी थोड़ी देर पहले कि और अटैक्स, उसका जवाब फिर हिंदुस्तान कह रहा है कि हम भी देंगे, तो फिर तो न्यूक्लियर रिटेलिएशन जो है, ये खुदा न खासा ये न्यूक्लियर वॉर जो है वो फिर तो शुरू हो सकती है। आई मीन, और क्या हम वाकई ये 51 के तहत जो है वो मान लेगा इंडिया कि हम कर रहे हैं कार्रवाई? देखिए ना, इंडिया को 51 या 41, ये वो मुल्क है भाई जिसने बगैर किसी एविडेंस के हमला कर दिया। ये वो मुल्क है जिसने वर्ल्ड बैंक की ब्रोकर्ड ट्रीटी को उठा के बाहर फेंक दिया कि हम अबेंस में जा रहे हैं यूनिलैटरली, इलीगली, और मिनिस्टर साहब बैठ के वहां कह रहे हैं जी पाकिस्तान की आखिरी बूंद खत्म, पाकिस्तान तो यू आर गोइंग टू स्टार्व 250 मिलियन। आप इनकी सोच जरा देखें, मतलब अहमकाना कितने हैं, माजरत के साथ डफर्स वाली सोच है। और क्या कि 250 मिलियन को हम यहाँ भूखा प्यासा मारेंगे, हमारा वो हमसाया है और हमें कुछ नहीं होगा, वहां पे जन्नत बनी रहेगी, यहाँ पे दोज़ख बन जाएगी। मतलब अकल, मेरा ख्याल है बिल्कुल यही होता है फैशिस्ट रिजीम्स में। जो सेन माइंड्स भी है ना, नॉर्मल माइंड्स भी, वो भी उस बात को मानना शुरू कर देते हैं। यही तारीख है, अगर आप जाके पढ़ें यूरोप में जब नाज़िज़म और फैशिज्म आया था अनफॉर्चुनेटली। सो यू नो, उनको 51 41 कहना क्या फर्क पड़ता है, वो तो इंटरनेशनल लॉ को मानने को तैयार ही नहीं है। वो तो कह रहे हैं कि जी हम नहीं मानते, हम रोग स्टेट है, करें आपने क्या करना है। सो ये वो ह्यूब्रिस, वो एरोगेंस है इस वक्त जो नजर आ रही है। पाकिस्तान के हिसाब से मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के बहुत से अलामिया में खुद लिखता रहा हूं उस वक्त, दिस इज अ वेरी कैंडिड, वेरी कैटेगोरिकल, वेरी फर्म स्टेटमेंट। ये यूजुअली हमारी एनएससी की स्टेटमेंट्स ऐसी नहीं होती, हमारी स्टेटमेंट ज्यादा डिप्लोमेटिक होती हैं। ये बिल्कुल वाज़े तौर पे सिग्नल है। पहली बात, इंडिया एग्रेसर पाकिस्तान ने डिफेंड किया है। दूसरा, जो यहाँ पे शहादतें हुई हैं उस पे एम्पैथी और सिंपैथी, जो कि बिल्कुल ठीक। तीसरी बात ये पाकिस्तान ने की है, जो कि यूजुअली हम इस तरह नहीं करते, लेकिन बिल्कुल दो टोक अल्फाज में, कि भाई ऑप्शन सेट हमारे पास मौजूद है, लॉ, इंटरनेशनल लॉ हमारे साथ खड़ा है, तो इस हमसे कोई बाइद ना रखें, इस उम्मीद में ना रहें कि आपको एक खुली छुट्टी मिल जाएगी। ये एक चेंज भी है मेरा ख्याल है। ये मैं अगर कहूँ कि आज से 5 से 6 साल पहले बहुत ज़्यादा सिस्टम में गुफ्तगू आज से ज़्यादा थी, रिस्ट्रेंट की, बात करने की, इकोनॉमिक सिक्योरिटी, आगे चलना है, अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी और गोल क्या है। मुझे लगता है अब ये है कि इनफ इज इनफ, बहुत हो गई, हमने ये इतने साल कोशिश कर ली, और बजाय आगे चलने के इंडिया तो स्टॉल करता रहा है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन को, तो वो इनफ इज इनफ माइंडसेट भी नजर आया इस एनएससी की कम्युनिके। लेकिन मोहित साहब, आपको नहीं लगता कि जो नीलम जेलम हाइड्रो पावर प्लांट के ऊपर हमला हुआ है, इसके इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमला हुआ है, जिसको कि आपने सुना DGSPR ने कहा कि भाई इसका तो हम जवाब देंगे,
کیا پاکستان ظاہر ہے کہ اس کے جواب میں کیا کرے گا؟ وہاں کے جو ریزروائرز ہیں ان کے حوالے سے جو انفراسٹرکچر ہے اس کو برباد کر سکتا ہے، تباہ کر سکتا ہے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ کر چکا ہے، یہ شاید یہ اس نے پرسیو کیا ہو کہ پاکستان اس کے جواب میں کچھ نہیں کرے گا اور پاکستان کو نقصان ہوگا؟ تو آپ کو نہیں لگتا ضروری ہے پاکستان کے لیے کہ وہ اس کو جواب دے؟ دیکھیے، پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہ یو این کا چارٹر 51 یہ جنیوا کنونشنز کے جو آرٹیکل 51 ہے اس کی پروٹوکول ایڈیشنل پروٹوکول 1 اس کے تحت دس از اگینسٹ انٹرنیشنل لا جو انہوں نے کیا ہے. تو پہلے تو یہ واضح ہو گئی. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ ان کو 51 اس وقت وہ جس مائنڈ فریم میں ہیں انفارچونیٹلی دیو ڈکلیئرڈ دمسیلوز ٹو بی اے روگ اسٹیٹ ایز فار ایز آئی ایم کنسرنڈ. تو وہ تو پرابلم ہے. اچھا، یہ جو چیز ہوتی ہے نا کہ جی لازمی کچھ کرنا ہے، یہ ایک فیصلہ ہے، اس میں کوئی رائٹ اور رانگ نہیں ہوتا. آپ نے لانگ ٹرم اسٹریٹجی سوچنی ہے، کبھی بھی ٹیکٹکس کو حاوی نہیں ہونے دینا لانگ ٹرم اسٹریٹجی پہ. کہ یہی تو انڈیا کی غلطی ہے، یہی تو انہوں نے اپنے ساتھ کیا ہے کہ 2 ہفتے پہلے کہا جی کریں گے، پھر کر دیا، اب پھنس گئے تو پھر سے کوشش کی اور پھر منہ کی پڑ گئی. اب یہ جو جہاز اور یہ سارا معاملہ ہوا ان کے گرے ہیں. تو یو ہیو ٹو تھنک تھرو کہ آپ کا لانگ ٹرم آبجیکٹو کیا ہے، اس کے لیے کیا چیز ضروری ہے. پاکستان ابھی تک بہت میجرڈ اپروچ کے ساتھ نظر آیا ہے. وی آر بینگ سین ٹو بی دی میچور پارٹی. اس دفعہ تو دنیا نے بھی کہا ہے نا کہ یار ایویڈنس تو دکھا دو بھائی اور نہیں ریسٹرینٹ شو کرو. سو انڈیا نے اس کے برعکس جا کے یہ کام کیا ہے. میرا خیال ہے دیکھیں رائٹ تو اس پہ تو کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے. میں اور آپ تو پریوی نہیں ہیں انسائیڈ اس وقت اور کیا محرکات ہیں، کیونکہ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو سامنے نہیں آتی. میرا نہیں خیال کہ اس میں کچھ آٹومیٹک ہے. یہ فیصلہ کر کے سوچ کے ہی فیصلہ ہوگا اور جب بھی ہوگا آبویسلی ہوا ہوگا. الٹیمیٹلی لانگ ٹرم چیز دیکھ کے اور پھر فیصلہ کر لیں، جو اس کے ساتھ الائن کرتا ہے وہی چیز الٹیمیٹلی کرنی چاہیے. جہاں تک ڈیٹرنس کا تعلق ہے، یہ میں سن رہا ہوں ڈیٹرنس پاکستان ہے. ہاں جی تو آپ خود بھی این ایس اے رہے ہیں. ڈیٹرنس کا میں سن رہا ہوں کہ جی ڈیٹرنس پاکستان نے اپنی کریڈیبلٹی اسٹیبلش کر لی ہے لاسٹ نائٹ. ڈیٹرنس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جو دوسرا فریق ہے وہ ایک پیر بھی آگے نہیں رکھ سکتا، ایک گولی بھی نہیں چلا سکتا. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ان کو یہ معلوم ہے کہ یہ کیپیبلٹی ان کو ایک حد سے آگے نہیں جانے دے گی. وہ اسٹیبلشڈ ہے. پاکستان نے کل کنونشنل ڈیٹرنس دوبارہ اسٹیبلش کی ہے نیوکلیئر سے زیادہ. 2019 میں بھی کنونشنل ڈیٹرنس جب لمیٹڈ ایکسچینج ہے تو پاکستان کو جو انڈیا کہتا ہے جی کچھ بھی کر لیں گے، انفیکٹ وی ہیو دا ملٹری ایڈوانٹیج. دوسرا ماشاءاللہ ویسے وہ اندر یہ بھی دیکھ لیں ان کا جو کمپٹنس کا حال ہے. بڑے بڑے جہاز پتہ نہیں کتنے ملین 100 ملین کے جہاز اڑاتے ہیں، کبھی کوئی گر جاتا ہے، کبھی کوئی گر جاتا ہے، کبھی اپنے آپ کو مار دیتے ہیں اور بیچارے ہیں کافی پیدل. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اگر کوئی دشمن ملا ہے تو وہ ایسا ہی ملا ہے کہ وہ اپنے ذہن سے بھی اتنا پیٹی ہو گیا ہے اور ویسے ماشاءاللہ جو کارکردگی ہے وہ بھی سامنے نظر آ رہی ہے. بٹ آئی ایم ناٹ ون آسما جو کبھی بھی وار کو ایگزیکٹلی ہم وار مونگرز نہیں ہیں. وار کو پازیٹیولی کبھی بھی نہیں سوچنا چاہیے. وی شوڈنٹ بی گلوٹنگ. ہم اپنی بات کریں. اگر وہ پاگل ہونا چاہتے ہیں، وہ جھوٹ بولنا چاہتے ہیں، وہ نیریٹو بنانا چاہتے ہیں اپنے ملک میں، جو دل کرتا ہے کریں. وی نیڈ ٹو بی دا ریسپانسبل اسٹیٹ. ریسپانسبلٹی میں obviously اگر آپ کو ایکشن لینا پڑتا ہے تو لینا پڑتا ہے، بٹ ضروری نہیں ہونا چاہیے. میں کوئکلی آپ سے موہد صاحب یہ بھی پوچھ لوں، آپ این ایس اے رہے ہیں، اجیت دوول صاحب ان کے این ایس اے ہیں، وہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جو مزید کارروائی ہے وہ ہندوستان نہیں کرے گا، لیکن ان کے وزیر دفاع کچھ اور کہہ رہے ہیں، ان کے سیکرٹری خارجہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. مطلب مختلف قسم کی ان کے ہاں آ رہا ہے. مگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سینٹی پریویل کرے گی کسی بیک ڈور چینل کے اوپر؟ کیونکہ ابھی تک ہمیں ثالثی کی کوئی امید کہیں باہر سے نظر نہیں آ رہی. نہیں، that's not true. ایکچولی پہلے ڈیٹیچ رہا ہے. امریکہ سب سے زیادہ ثالثی کا کردار ادا کرتا رہا ان دا پاس. اس دفعہ وہ ڈیٹیچ رہے ہیں. ٹرمپ صاحب کی شاید پرسنالٹی بھی فرق ہے. اس کا بھی ویسے نقصان ہندوستان کو ہے. ان کا خیال تھا کہ ان کو بہت زیادہ سپورٹ ملے گی جیسے 2019 میں ملی ہے، لیکن آج سارے فون کالز آ رہے ہیں، پس پردہ بات چیت ہو رہی ہے، دونوں ممالک سے ہو رہی ہے، کوشش ہو رہی ہے، بیکاز دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ معاملہ ہاتھ سے نکل سکتا ہے. بٹ جتنی جلدی وہ ہندوستان کو کنونس کر لیں کہ بھائی بات ہو گئی، آپ نے جو کام کیا وہ پہلا غلط تھا، اب یہاں رک جائیں، جا کے ایویڈنس ڈھونڈیں، پھر بعد میں بات کریں گے. انڈس واٹر ٹریٹی پہ بھی بعد میں بات ہونی پڑے گی. اس طرح تو نہیں رہ سکتی کہ وہ آپ ہمیں آخری بوند پانی کی جو ہے وہ لے لیں گے. سو بہت سی باتیں ہونے والی ہیں، لیکن اس وقت دنیا انوالوڈ ہے. whether they succeed or not, I think that's a question mark. اور یہ اس لیے کہ پاکستان نے کہا ہے کہ اس کے پاس ابھی جواب دینے کا اختیار ہے، اور یہی وہ اپرچونٹی ہے جس میں پاکستان انڈیا کو مجبور کر سکتا ہے کہ وہ آئے اور اس کے حوالے سے بات کرے جو اس نے کیا انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے. نہیں
یا دنیا مجبور کر سکتی ہے ہندوستان کو کہ عقل کے ناخن لو، کیوں پھر سے ایک اور کارروائی کرا کے امبیرس ہونا ہے، کیوں رسک بڑھوانا ہے، عقل کے ناخن لو اور یہ چیز جو کی ہے اس کو ریورس کرو، انڈس واٹر ٹریٹی، اور پھر کرائسس کے بعد بیٹھ کے مسئلے سالو کرو۔ رائٹ، بہت بہت شکریہ موعد یوسف صاحب، آپ نے بہت تفصیل سے اس معاملے کے اوپر بات کی۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب مشاہد حسین سید صاحب، جن سے ہم بات کریں گے، جو ماہر بین الاقوامی امور بھی ہیں، سینئر سیاستدان بھی ہیں، اور ان سے ہم پوچھیں گے کہ اس وقت صورتحال کس طرف جا سکتی ہے۔ مشاہد صاحب بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمیں وقت دیا ہے۔ ایک تو پہلے یہی پوچھنا ہے کہ سلامتی کمیٹی کی جو میٹنگ ہے اس کے بعد پاکستان کی فوج کو اختیار دیا گیا ہے، پاکستان کی افواج کو، کہ وہ جگہ کا وقت کا تعین کریں اور فیصلہ کریں کہ انہوں نے کہاں اٹیک کرنا ہے۔ اس کو ایسے لیا گیا ہے، جو ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ اختیار ملا ہے اور پاکستان نے پہلے اپنا دفاع کیا تھا، اب پاکستان اپنا جواب دے گا۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت ساؤتھ ایشیا جو ہے وہ اب جنگ کے دھانے پہ نہیں بلکہ جنگ کے اندر داخل ہو چکا ہے، جنگ مسلط ہو چکی ہے؟ کیا نتیجہ نکل سکتا ہے سر؟ السلام علیکم جی آسمہ صاحبہ اور آپ کے ویوز کو بڑا السلام علیکم۔ یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ بھارت نے جارحیت کی اور ہم نے اپنا دفاع بھی کیا اور ایک ٹکا کے جواب بھی دیا، اور ان کے جو اتنا بڑا واویلا تھا رافیل جیٹس کا، ان کو ہم نے 5 جہاز بھی گرائے، جس میں سے 3 رافیل تھے، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایک رافیل جیٹ کی قیمت $300 ملین ہے، یعنی کہ ہندوستان کے جو 5 جیٹ گرائے ہیں ہم نے آج صبح تو وہ کوئی $1 ارب کا ان کو نقصان ہوا ہے، اور اس سے ہماری جو ایک فضائی برتری اور کامیابی بھی میں مبارکباد دیتا ہوں ہماری ایئر فورس کو، مسلح افواج کو۔ لیکن جو معاملات ہیں کہ ہندوستان نے پھر ایک میرے خیال میں غلط بیانی کی یا جھوٹ بولا، انہوں نے کہا جی ہم نے تو کوئی ٹارگٹ نہیں کیا ملٹری کا، ہم نے کوئی ایسا ٹارگٹ نہیں کیا۔ انہوں نے پاکستانی نہتے عوام کو مارا ہے، شہید کیا ہے اتنے لوگوں کو، بچے بچیوں کو اور سویلینز کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے خطرناک بات ہوگی نیلم جیلم والی، کہ آپ نے ایک آبی جارحیت کی دھمکی دی تھی، اب جو انفراسٹرکچر ہے، جو ہماری اکنامک لائف لائن ہے، اس پر بھی حملہ ہوا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ معاملہ راؤنڈ 1 ہو گیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ شاید ایک اور راؤنڈ کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور ہندوستان کو یہ تو معلوم ہو گیا ہے کہ وہ پوری طرح پاکستان پر حاوی نہیں ہو سکتا۔ حملہ کیا لیکن ان کو بیک آف کرنا پڑا، لیکن یہ لگتا ہے کہ کشیدگی بھی بڑھے گی اور شاید ایک اور راؤنڈ کا ہو جس میں پاکستان کی جوابی کارروائی ہو یا ان کی طرف سے کوئی کارروائی ہو، اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ مشاہد صاحب آپ کا ماشاءاللہ اتنا تجربہ بھی ہے اور آپ کے پاس نالج بھی ہے ان ساری چیزوں کا، میں یہ جاننا چاہتی ہوں، اینڈ آئی ایم کیوریس ٹو نو، کہ ایک طرف چائنا نے پاکستان کو فوری طور پر سپورٹ دی جو کہ بے مثال ہے، امریکہ کا جو رد عمل آیا ٹرمپ کا، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا اس پورے واقعے کے بعد، انڈیا کے اٹیک کے بعد اس رد عمل کا آنا اور صرف کہہ دینا کہ اٹس اے شیم، آپ کو لگتا ہے کہ کیا امریکہ بھی تیار تھا کہ ہندوستان حملہ کر سکتا ہے، یا وہ جنونلی صرف باہر بیٹھ کے ایک سچویشن دیکھ رہے تھے کہ ٹھیک ہے پھر ہو جائے جو ہونا ہے؟ تو ان کا جو رویہ ہے اس کے اوپر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جو پرسنل رویہ ہے وہ بہت اچھا رویہ ہے، وہ مثبت اس لحاظ سے ہے کہ انہوں نے سائیڈز نہیں لی ہے۔ جو امریکن سسٹم ہے ان کے نیچے، اس سسٹم سے مراد ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ، ان کا پینٹاگون، ان کا CIA، وہ سسٹم بنیادی طور پر ہندوستان نواز ہے، پرو انڈین ہے، اس میں انڈین لابی کے لوگ بھی ہیں اور لوگ بھی ہیں، لیکن ٹرمپ جو خود ہے وہ ایک روایتی اس کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کی سوچ نہیں، اور آپ نے دیکھا دونوں بیان اس نے بڑے اچھے دیے۔ 25 اپریل کا بیان بھی اس نے کیا کہا کہ جناب یہ ان کی درینہ تعلقات خراب ہیں اور اس کی جڑ جو ہے مسئلہ کشمیر ہے، اور آج بھی کہا کہ یہ شرمناک بات ہے جو ہندوستان نے حملہ کیا، واٹ اے شیم، اور دوسرا یہ بھی کہا کہ میں امید رکھتا ہوں کہ یہ کوئی لمیٹڈ ہوگا۔ تو اس وقت چونکہ وہ اتنے مصروف ہیں باقی ہاٹ سپاٹس میں، غازہ، ایران، یہ یوکرین پہ، وہ ڈائریکٹلی انوالو نہیں اور ان کی ٹیم تیار نہیں ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی باقاعدہ اس طرح آشیرواد دی انڈیا کو، لیکن لگتا ہے کہ کچھ لیول پر انڈین سسٹم نے امریکن سسٹم کو انگیج کیا اور ان کو ان کانفیڈنس لیا کہ ہم شاید کوئی کارروائی کریں، جس پر امریکہ نے کہا کہ چھوٹی موٹی کارروائی کرتے ہیں، وہ امریکن سسٹم نے کہا تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی بڑی جنگ کی طرف نہ جائیں، اس قسم کی بات ہوئی۔
اچھا، چونکہ ثالثی کی بات ہو رہی تھی، ایران نے ثالثی کی پیشکش کی، روس نے بھی بات کی، چائنا تو ہمارے ساتھ کھڑا ہے، ترکی ہمارے ساتھ کھڑا ہے، جس طرح سے ایک انپریسیڈنٹڈ ان کی سپورٹ پہلے بھی خیر رہی ہے، مگر ایک فوری طور پر ان کی سپورٹ جو ہے وہ پاکستان کو آئی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی کنسٹرینٹ تھی ہندوستان کو؟ لگا کہ چائنا کی وجہ سے کچھ ان کو پرابلمز ہوئے جو تھوڑا ڈیلے ہوا، اور اب اگر پاکستان حملہ کرے گا تو پھر کہاں تک معاملات جا سکتے ہیں؟ ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے یہ وار ریجن کے اندر؟ میرے خیال میں ابھی بھی میرا اسیسمنٹ ہے کہ فل فلیج وار نہیں ہوگی، لیکن چونکہ ایک اور آسما صاحبہ نئی ایک ایلیمنٹ آ گیا ہے کہ اب یہ جو پہلا راؤنڈ 1 ہوا ہے، جسے میں کہتا ہوں راؤنڈ 1، اس میں نہ ہندوستان نے ان کے جہازوں نے اپنا بارڈر کراس کیا، پاکستان کی سرزمین میں نہیں آئے، نہ ہمارے جہاز ان کی سرزمین گئے. سو بیسیکلی یہ میزائلز کی جنگ ہوئی ہے، اور یہ ان کی ہمارے ایئر فورس کی انگیجمنٹ ہوئی ہے اپنی طرف رہ کے. سو ایک ہائی ٹیکنالوجی کے حوالے سے، بلکہ میں تو کہوں گا کہ چائنیز ٹیکنالوجی ورسز مغربی ٹیکنالوجی کا مقابلہ تھا، جس میں چائنیز ٹیکنالوجی جیت گئی. دیکھیں نا، ہمارے پاس کون سے جہاز ہیں؟ JF-17 تھنڈر، J-10C جو چائنیا نے پرووائڈ کیے، پھر ہم نے جو میزائل استعمال کیا PL-15 وہ بھی چائنیز، پھر جو ہم نے گراؤنڈ ٹو ایئر جو ڈرون گرایا ان کا MQ-9 ان کا ایک اسپیشل ہے، ریڈار بھی کرتا ہے، سارا کرتا ہے. تو انہوں نے جو جیمنگ بھی ہم نے کی وہ اس ٹیکنالوجی سے کی، اور یہ ایک نیا ایلیمنٹ آ گیا ہے. اور یہ نہ بھولیں کہ یہ 3 بڑی طاقتیں ہیں، امریکہ، چین اور روس، تینوں نے یکساں جو موقف اختیار کیا ہے، بائی اینڈ لارج وہ مشترکہ موقف ہے، سیپریٹلی کیا لیکن مشترک، یعنی کہ انہوں نے انڈیا کے ساتھ نہیں دیا. انڈیا کے روس نے بھی بڑا مثبت اختیار کیا. تو انڈیا نے تھوڑی سی ڈپلومیٹک ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی ان کو پہلے، اور اب ان کو ایک ملٹری سیٹ بیک میرے خیال میں مس کیلکولیشن ہو گئی ہے، کیونکہ جو 5 جہاز گر گئے ہیں ان کے، یہ بہت 1971 کے بعد یہ سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے ان کی کسی جنگ میں انڈیا کی ایئر فورس کو. بشیر صاحب، ایران نے ثالثی کی پیشکش کی تھی، اور پھر آج ان کا دورہ بھی ایرانی وزیر خارجہ کا متوقع تھا ہندوستان کا. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوشش ناکام ہوئی ہے، اور کیا آگے جا کے کوئی ملک ثالثی کا کردار ادا کر سکتا ہے اس وقت ٹینشن کو ڈیفیوز کرنے کے لیے؟ ثالثی صرف 3 ممالک میٹر کرتے ہیں. نمبر 1 پریزیڈنٹ ٹرمپ، نمبر 2 پریزیڈنٹ پوٹن، نمبر 3 پریزیڈنٹ شی جن پنگ. اور فرینکلی اور کسی کی ثالثی وہ نہیں مانیں گے. اور دوسرا ہے کہ پاکستان کا جو جوابی حملے کی کیپیسٹی اور ہماری صلاحیت، وہ اور بڑی جنگ کو روکے گا. اور یہ جو باقی ثالثی کی کوشش ہو رہی ہے، بڑی اچھی کوشش ہے، ہم ویلکم کرتے ہیں. ہمارے مسلمان بھائی بھی ہیں، چاہے سعودی عربیہ ہو یا ایران ہو اور UAE بھی ہو، لیکن ان کو اتنا سیریسلی نہیں لے گا ہندوستان. اور ہندوستان کو جو بنیادی رکاوٹ ہے وہ پاکستان کے جو ایک اشارہ دے دیا ہے، اندیا دے دیا ہے کہ ہماری ہمت بھی ہے، صلاحیت بھی ہے، نیت بھی ہے کہ ہم جوابی کارروائی کریں گے. اور اگر کوئی اور بڑا جنگ روک سکتا ہے تو وہ صدر ٹرمپ خود ہیں، اور روس بھی اس میں شامل ہے، اور شی جن پنگ بھی. شی جن پنگ اس حوالے سے کہ وہ پاکستان کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہیں. اور یہ ظاہر ہے کہ یہ ہندوستان کو پتہ ہے کہ اگر یہ جنگ بڑھی تو کسی صورت چین کی انوالومنٹ بھی ہو سکتی ہے اس کے اندر، خاص کر کے جو نیلم جیلم پروجیکٹ کو کیا گیا ہے، اس کو ہٹ کیا ہے. آج وزیر دفاع نے کہا ہے کہ پاکستان ریٹیلیٹ کر سکتا ہے، ان کے ریزروائرز کو بھی ہٹ کر سکتا ہے. یہ امکان موجود ہے آپ کے نزدیک؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ تو خطہ جو ہے وہ مزید آگ میں ہی جلے گا، خدا نخواستہ. نہیں؟ ہاں، میرے خیال میں اس سے پہلے میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز اور US کی طرف سے وہ ہوگا، کیونکہ اگر بڑی جنگ ہوتی ہے تو پھر جو اس خطے میں امریکن حکمت عملی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس جنگ کو کنٹرول کیا جائے، مسئلہ ایران کے ساتھ حل کیا جائے، مذاکرات ہو رہے ہیں، فلسطین کا مسئلہ بھی، یوکرین کا بھی. تو ایک نیا فرنٹ میرے خیال میں یہ افورڈ نہیں کر سکتے انٹرنیشنل کمیونٹی والے. اور آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی نیکسٹ راؤنڈ میں انٹرونشن آئے گی کوئی. اور آپ کو لگتا ہے کہ نئی صف بندی بھی ہو رہی ہے؟ اگر اس جنگ کو دیکھیں، آپ نے کہا کہ یہ ٹیکنالوجیز کی لڑائی وچ از بہت ہی زبردست آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے، یہ تو کوئی نئی صف بندی بھی خطے کے اندر ہو سکتی ہے؟ یہ میرے خیال میں ہو گئی ہے بنیادی طور پر. چین اور پاکستان ایک طرف کھڑے ہیں، اور چین
میں اور بھی مدد کی ہے ہماری اس بحران میں، ہمارا کافی اچھی کوارڈینیشن رہی ہے ان کی ابھی تک ہے. تو یہ نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے کیونکہ ہندوستان کے ساتھ جو اس کے روایتی دوست تھے وہ اس طرح ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے. تو میرے خیال میں ان کو بھی نظر ثانی کرنی پڑے گی اپنے رویے کے حوالے سے. جس طرح پہلے ایک زمانے میں بائیڈن کے دور میں بہت امریکہ پوری طرح ہندوستان کے ساتھ کھڑا تھا، امریکہ ٹرمپ کے صدارت میں اس طرح نہیں کر رہا. تو وہ بھی، اور روس جو ہے وہ نیوٹرل ہو گیا ہے. سو یہ ایک نئی سچویشن پیدا ہو گئی ہے. اور آج شی جن پنگ صدر جو ہیں چین کے، وہ روس پہنچ گئے ہیں 7 مارچ، اور کل وہ پرسوں پریڈ بھی ہے ان کی بہت بڑی. تو اس حوالے سے یہ بات صحیح ہے آپ کی کہ نئی صف بندیاں بھی ہو رہی ہیں. اور پھر اس خطے میں دیکھیں تو انڈیا کے لیے تو 3 فرنٹ سچویشن ہو سکتی ہے. پاکستان، چائنا اور بنگلہ دیش نے کیا اعلان کیا تھا ان کے جنرل نے کہ اگر انڈیا کچھ کرتا ہے، بڑی جنگ ہوتی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم چڑھائی کر دیں انڈیا کے اوپر، وہ جو ہے نارتھ ایسٹرن اسٹیٹس کے اوپر. تو یہ بھی پہلی دفعہ کسی نے بات کی ہے انڈیا کے حوالے سے کہ ان کی جو شمال مشرقی ریاستیں ہیں، منی پور، تریپورا، میزورام، ناگالینڈ، ان پر بھی نظر رکھیں. تو یہ ایک نئی صورتحال پیدا ہو رہی ہے اور اس کے ہر انپریڈکٹیبل نتائج ہو سکتے ہیں ہندوستان کے لیے. پہلی دفعہ ہندوستان کے حوالے سے، سالمیت کے حوالے سے کسی نے گفتگو کی ہے. ہم نے نہیں کی، لیکن بنگلہ دیش نے تو کر دی ہے نا. جی، اور چلتے چلتے سر میں پوچھ لوں کہ ہندوستان کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے اس کے اوپر کتنا فرق پڑے گا، کیونکہ اس وقت تک تو بے شک انہوں نے تمام انٹرنیشنل پاکستان کے تمام چینلز بند کر دیے، ہر چیز ہے، لیکن ایک میسج تو ان کی عوام تک پہنچ گیا ہے کہ مودی سرکار سے غلطی ہوئی ہے. تو اس سے کوئی آپ کو لگتا ہے کہ ان کی پالیٹکس پہ، انٹرنل پالیٹکس پہ فرق پڑے گا؟ میرے خیال میں یہ بہت اہم سوال کیا آپ نے، اس کو لوگ بھول جاتے ہیں. ہندوستان بہت بڑا ملک ہے. ہندوستان صرف RSS اور مودی نہیں ہے. ویسے بھی میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ آخری ٹرم ہے مودی کی اور ان لوگوں کی، کیونکہ پچھلا الیکشن بھی بڑی مشکل سے جیتے تھے اور اب دوسری سیاسی قوتیں بھی سٹرونگ ہو رہی ہیں. اور ایک اور مودی نے غلطی کی ہے پچھلے دنوں میں، اس نے کہا ہے کہ میں نیا سینسس کروں گا کاسٹ کی بنیاد پر، ذات کی بنیاد پر. تو ایک نیا پینڈوراس باکس بھی کھل جائے گا. اور اب لوگوں کو حقیقت نظر آ رہی ہے کہ جو مودی انڈیا اتنا بڑا ملک، رافیل جیٹس، اور اس کا مطلب ہے سائز ڈز ناٹ ایکول اسٹرینتھ. انہوں نے اتنے سائز کے مطابق اتنی دھمکیاں دی ہم یہ کر دیں گے، اس نے تو مار کھا لی. 5 جہاز اپنے ختم کر دیے ایک ہی انکاؤنٹر میں. بلکہ ہم تو، ہمارے لوگ تو کہتے ہیں ہم زیادہ کر سکتے تھے، ہم نے لحاظ کیا ہے. تو آپ دیکھیں یہ تو سچویشن چینج ہو گئی ہے بڑی. تو مودی کو میرے خیال میں سیاسی طور پر ایک اس کو پرائس پے کرنی پڑے گی. سر بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ مشاہد حسین سید صاحب. ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور کچھ مزید گفتگو ہوگی ریجنل پالیٹکس کے حوالے سے بھی، اور پاکستان کا امپیکٹ کیا ہے اگر پاکستان کوئی اٹیک کرتا ہے تو وہ اس کی جو باؤنڈریز ہیں وہ کیا ہو سکتی ہیں اور اس کا معاملہ جو ہے وہ کہاں تک جا سکتا ہے. بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام کے اس حصے میں ہمارے ساتھ معروف تجزیہ نگار، تبصرہ نگار اور استاد ڈاکٹر ہما بقائی صاحب موجود ہیں. محترم فواد چودھری صاحب سابق وفاقی وزیر اطلاعات بھی رہے ہیں، سیاستدان بھی ہیں اور تبصرہ نگار بھی ہیں. تو آپ دونوں کو خوش آمدید. پہلے ہما جی میں آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں کہ یہ بتائیے گا کہ یہ اس وقت جو ایک ظاہر ہے کہ 5 طیارے مار گرائے ہیں، ایک ماحول ہے، پھر نیلم جہلم کے اوپر جو اٹیک کیا گیا ہے اس کا پاکستان جواب دینا چاہتا ہے. اس وقت کیپیبلٹیز کا مقابلہ ہو رہا ہے. اور ابھی بڑی ایک انٹرسٹنگ بات مشاہد صاحب نے کی کہ چائنیز ٹیکنالوجی ورسز ویسٹرن ٹیکنالوجی کا مقابلہ ہے. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ نہیں جی، F-16 تو چائنیز ٹیکنالوجی نہیں ہے، وہ تو امریکی ہے ان سم ویز. لیکن ٹرائینگولر ریلیشن شپ ضرور ہے خطے میں. پہلے جو بائنری ہوتا تھا نا، انڈیا اور پاکستان خطے میں ہوتا تھا اور خطے سے باہر عمومی طور پر امریکہ اور رشیا جو تھے وہ میڈیٹنگ فیکٹرز کے طور پہ آتے تھے. اس وقت چائنا جو ہے وہ ان سم ویز اس پوری سچویشن میں میں سمجھتی ہوں ایکٹیو پلیئر ہے. تو اور اس بات کا ادراک انڈیا کو بھی ہے. اور میرا تو بے انتہا کنسرن رہا ہے پانی. میں نے پانی پہ بہت بات کر رہی ہوں، لیکن وہاں پہ بھی انڈیا یہ بات نہیں بھول سکتا کہ اپر ریپرائن اسٹیٹ جو ہے وہ چائنا ہے. بھرم پترا سے چائنا بھی پانی کے ساتھ وہی کر سکتا ہے جو
तवातुर के साथ इंडिया पाकिस्तान के साथ अब करने की कोशिश कर रहा है, और नेपाल के साथ तो कर ही चुका है। नेपाल के साथ जो इन्होंने वाटर ट्रीटी की थी, उसके बाद नेपाल की समझिए हुकूमत ही गिर गई थी। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है ना अस्मा जी, मैं इन सम वेज ये कहूँगी कि पाकिस्तान ने ट्रेलर दिखाया है, अब इंडिया की कोर्ट में बॉल है, क्या वो पूरी फिल्म देखना चाहता है और क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी एस्केलेशन चाहती है, या इंडिया को वो उस तरह से मीडिएशन पे ला सकती है, नेगोशिएशन टेबल पे ला सकती है कि हमारे कोर कंसर्न्स एड्रेस हों। मेरे हवाले से 2 कोर कंसर्न्स हैं। पहली बात तो ये है कि ये जो हर चंद साल इंडिया को बुखार उठता है ना ये सब करने का, और ये तीसरी चौथी बार हुआ है, इंडिया एक्सपोज होता है, ये बात वाज़ेह हो जाती है कि इसमें कोई सच्चाई नहीं है, लेकिन वो उसको इस्तेमाल करता है एक हाइप, वॉर हाइप क्रिएट करने के लिए। अब के भी एग्जैक्टली यही हुआ था। यूजुअली ये उस वक्त होता है जिस वक्त मोदी साहब चुनाव पे जा रहे होते। तो एक तो सम अश्योरेंसेस देयर, बट मोर इम्पोर्टेंटली अश्योरेंस इस बात पर आनी चाहिए कि जी ये जो आपने सिंतास मुताहिदा अबायंस में डाला हुआ है, दिस नीड्स टू बी रिवर्टेड। इंडिया को उसको अबायंस का कोई ऑप्शन नहीं है ट्रीटी में। आप सस्पेंड नहीं, आप यूनिलैटरली अलग होते हैं तो ही ऐलान जंग है। तो और देखिए आपने DGISPR का स्टेटमेंट सुना है, उन्होंने इन सम वेज ये कहा है दैट द गेम इज नॉट ओवर। और इंडिया में मुझे और आपको पता है इस हवाले से कुछ खलबली भी है, कई एयरपोर्ट्स उन्होंने बंद किए हैं, एग्जैक्टली उनकी ड्रिल ज्यादा एक्टिव हुई हैं। तो सवाल ये है कि इंडिया और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में इंटरैक्ट करते हैं, ये इंटरफेस एक न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में हो रहा है। पाकिस्तान ने अभी तक तदब्बर का इजहार किया है, स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट भी है, लेकिन फिर कुछ हमारी भी रेड लाइंस है ना। और फिर आप देखिए जिस तरह मोदी साहब के पास इंटरनल प्रेशर है, तो पाकिस्तान पे भी इंटरनल प्रेशर है। अगर पाकिस्तान नहीं जवाब देगा तो फिर सवाल उठेगा। बिल्कुल ऐसे ही, और उठना शुरू मतलब रहा है। कल अगर आज पाकिस्तान जवाब ना देता फवाद साहब, तो जाहिर है कि जो कल रात को दिया है और 5 तैयारे मार गिराए हैं, तो सेंटिमेंट बिल्कुल मुख्तलिफ है। लेकिन आप क्या देखते हैं, ये एस्केलेशन जो है ये अब नज़र आ रही है, ये न्यूक्लियर वॉर की तरफ बढ़ रही है, और कोई थर्ड पार्टी इंटरवेंशन हो सकता है, या फाइनली पाकिस्तान और हिंदुस्तान ही बैठेंगे और बात करेंगे? नहीं, न्यूक्लियर वॉर तो खैर देखे ना, इतनी वो कोई ऐसी कोई बच्चों वाली बात तो है नहीं कि न्यूक्लियर वॉर इस तरह से शुरू हो जाएगी। और मैं तो बल्कि चाहता हूं कि ख्वाजा आसिफ साहब को कोई बंदा ये समझाए कि हर मिनट बाद ये न्यूक्लियर को बीच में लाना जो है थोड़ा इररिस्पॉन्सिबल हो जाता है। वी डोंट वांट के हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर जो है वो कोई डिबेट शुरू हो जाए। वैसे भी आपको पता है ये इस्लामी मुल्क है, वाहिद इस्लामी मुल्क है, और कोई किसी को भाता तो नहीं है ना हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम। तो हमें स्पेशली डिफेंस मिनिस्टर साहब को बार बार ये बात जो है वो नहीं करनी चाहिए, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि देखिए ये जो कजिया है या मामला है, बिल्कुल हमारे सही पॉइंट आउट किया कि हर 2-3 साल बाद हो रहा है। 2019 में हुआ, दरमियान में उन्होंने एक और भी क्लेम किया जो जाहिर है कि सिर्फ कागजों में ही हुआ। नरेंद्र मोदी साहब का अब की बार जो मसला है ना वो इलेक्शन नहीं है, अब की बार ज्यादा मसला उनका ये है कि वो अगला इलेक्शन नहीं लड़ रहे, और वो जो सियासत से रिटायर होना चाहते हैं, वो खुद को गांधी और नेहरू से भी बड़ा लीडर बन के जो है वो जाना चाहते हैं। 2 असेसमेंट्स उनकी जो बड़ी एक ही असेसमेंट जो उनकी एक्चुअली बड़ी खिलाफ निकली उनके, वो ये समझ रहे थे कि हम जो है साउथ एशिया के इसराइल है, तो जब हम कोई कहेंगे तो दुनिया तो उसको वैसे एक्सेप्ट करेगी, पाकिस्तान तो जनाब उसको कौन पूछेगा। तो जब वो इन्होंने 100 एम्बेसडर अपना साउथ ब्लॉक में जमा किया दुनिया का और पहलगाम के ऊपर बात की, तो उन्होंने कहा जी सबूत क्या है, पाकिस्तान मुलव्वस है, तो सबूत तो था ही कोई नहीं। उसके बाद न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा, मजाक उड़ाया, टेलीग्राफ ने लिखा, मजाक उड़ाया, उन्होंने कहा इंडिया ने सबको इकट्ठा कर लिया और एविडेंस थी कोई नहीं। उसके बाद दूसरा जो हुआ, जब जेडी वैंस हिंदुस्तान में थे जब ये वाकया हुआ, तो इंडिया समझ रहा था कि इसके ऊपर अमेरिका का तो हमें ब्लैंक चेक मिल जाएगा। वो बाकियों ने क्या करना था, जेडी वैंस ने खुद बयान दे दिया कि देखिए एस्केलेशन नहीं हो सकती और इसको जो है वो हम नहीं चाहते। सो मेरे ख्याल में एक तो जो इंटरनेशनल ओपिनियन जब नरेंद्र मोदी खुद को जहां प्लेस कर रहे थे, उनको वो जगह नहीं मिली जो उन्होंने अपने दिमाग में परसीव कर दिया था कि मैं तो इतना बड़ा हूं और चौथी बड़ी इकोनॉमी बन गए हैं और ब्ला ब्ला।
तो एक तो उनको ये झटका लगा है। दूसरा देखिए, एक दफा जिस तरह परवेज मुशर्रफ साहब ने कहा था कि पाकिस्तान को भूटान नहीं है, हम कोई देखो ना जो फलस्तीन गजा के साथ कर रहा है, पाकिस्तान के साथ तो नहीं आप कर सकते। दुनिया की छठी बड़ी फौज है, हमारे जो सिस्टम्स हैं वो इन प्लेस हैं। जब आप जहाज भेजेंगे तो आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए कि यहाँ से हिट होंगे, और आप देखेंगे अब उनके 3 जहाज तो मतलब इंडियन मीडिया खुद मान रहा है ना गिर गए। हम कह रहे हैं 5 है, 3 तो वो मान रहा है कि गिर गए हैं। अब उनमें राफेल जो है वो है नहीं है, अगर राफेल है तो जाहिर है कि उनको तो फ्रांस वाले सुई कर देंगे। बिल्कुल, इस वक्त यही बहस है कि इतना महंगा तैयारा, जो मैं आपको भी सुन रही थी इसके ऊपर, लेकिन क्विकली हुमा एक सवाल। जी, महंगे तैयारी की बात नहीं है। हाँ। चलिए हम कह रहे हैं गिर गए नहीं गिर गए, पाकिस्तान को आप कह दें कि वो गलत बयानी से या एग्जैजरेशन से बात कर रहे हैं, लेकिन मार्केट्स तो सच बोल रही है ना जी। तो मार्केट्स ये कह रही हैं कि ये जो फ्रेंच टेक्नोलॉजी है वो गिर गए, वो एकदम जेफ थंडर की जो मार्केट है वो बढ़ गई है, टेक्नोलॉजी है जी उनकी बात। तो ये तो मार्केट तो रियल सेंटिमेंट पे रिस्पॉन्स देती है ना। हाँ, ऐसा ही है बिल्कुल। अच्छा, लेकिन आप वाटर पानी ही क्यों टारगेट है और इसके ऊपर रीनिगोशिएट करना चाहता है हिंदुस्तान क्विकली? फिर मैं यही सवाल जो है वो फवाद साहब से भी पूछूंगी। देखिए जी, पानी तो इंडस वाटर ट्रीटी इंडिया को खटकने लगी थी 2012-13 से। उन्होंने 2 दफा इससे बाहर निकलने की कोशिश की, इंडस वाटर ट्रीटी 2 की बात की, इसको रीनेगोशिएट करने के बाद किया, और खामोशी से वो वायलेशंस करते हैं इंडस वाटर ट्रीटी की भी। और उनकी वाटर डिप्लोमेसी हमारी वाटर डिप्लोमेसी से ज़्यादा स्ट्रैटेजिक है। बट हैविंग सेड दिस, मेरा ख्याल है कि इस वक्त की ग्लोबल एनवायरनमेंट का फ़ायदा उठाते हुए उन्होंने कहा कि ये ड्रामा करो और इस पूरी उछल कूद के बीच में इंडस वाटरी को अबायंस में डालकर पानी का मसला भी कश्मीर की तरह तय कर लो। ऐसा ही है, जिस तरह वो कश्मीर में एक मुश्किल चीज खेल गए ना, वो पानी पे भी खेलना चाहते हैं, एक्सेप्ट ये कि पानी इज समथिंग एल्स। पाकिस्तान की डेडलाइन है। और मैंने पहले भी जी एक जगह मैंने पहले भी ये बात कही है, मैं आपको बताऊं, इन्होंने बलूचिस्तान पे काबल रिवर में भी डैम्स की फंडिंग के पैसे ऑफर किए हुए हैं, और इस वक्त भी वहां पे हाइड्रो पावर डैम्स बन रहे हैं जहां ये अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल कर सकते हैं काबल रिवर से पाकिस्तान जो पानी आता है उस पे। तो इनका एक वाटर विजन है जिसमें डबल स्क्वीज है। बिल्कुल, वो उसी के ऊपर असल में पाकिस्तान को लाना चाहते हैं। क्विकली फवाद साहब, आज वजीर आजम ने पेशकश की है अपोजिशन को, क्योंकि ज़ाहिर है आपकी जमात भी है पीटीआई, तो क्विकली मैं इस पे आपका कमेंट चाहूँगी। क्या ये अपॉर्चुनिटी नहीं है कि सब मिल बैठे और बात भी करें? पीटीआई इसको वेलकम करेगी कि नहीं? पहली बात तो ये पानी की मैं कमेंट करना चाहता हूँ। देखिए, इस पे हम बात बड़ी कर रहे हैं, और मोहसिन लगारी साहब को आपने इंटरव्यू भी किया था, जो आई थिंक बड़े अकम्पलिश्ड इसके ऊपर एक्सपर्ट हैं। देखिए, ये मेरे ख्याल में ना ये भी एक सिंबलिज्म के तौर के ऊपर इंडिया ज्यादा यूज कर रहा है। प्रैक्टिकली पानी जो है ना, वो कोई ये तो नहीं है कि टूटी है आप आज बंद कर देंगे, दरिया तो नहीं बंद होता इस तरह। आपने अपने इलाकों तो नहीं डुबोने, और अगर आप इसके ऊपर डैम बनाना शुरू कर देंगे, तो अगर चाइना ने ऊपर जहां से ये पानी ओरिजिनेट होता है वहां पे डैम बनाने शुरू कर दिए, तो फिर आप क्या करेंगे? यानी इंडिया जो है इस वक्त अल्टीमेट जो है वो राइट, पानी वहां से ओरिजिनेट नहीं हो रहा, अल्टीमेट पानी तो चाइना से ओरिजिनेट हो रहा है। तो चाइना से इंडिया में आता है, इंडिया मगर एक लॉन्ग टर्म वॉर बहरहाल ये है, तवीलुल मुद्दती जंग में बदलना चाह रहा है बिल्कुल हिंदुस्तान। तस्वीरुल मुद्दती देखें सच्ची बात है, ये नहीं बना सकते ना, अगर ना ये बना सकते हैं ना इनके पास इतने बिलियंस ऑफ डॉलर्स हैं कि उसको कर सकें। बात वो कर रहे हैं, इसके ऊपर वो चीजें हो रही हैं, लेकिन ये वापस आ जाएगा। और ये अपोजिशन की ऑफर पे भी बात करते हैं, मेरे पास टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है फवाद साहब, जो अपोजिशन को ऑफर अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब ने पिछली दफा ये ऑफर की थी, अगले दिन बुशरा बीबी अरेस्ट हो गई। आज उन्होंने बात की, मिलिट्री कोर्ट्स जो है वो अपहेल्ड हो गई। जो लोग हैं, शहबाज शरीफ साहब की असल में बात प्रॉब्लम ये है, हमारी एस्टैब्लिशमेंट को भी चाहिए, उनको वज़ीर आज़म बनाया है तो थोड़ी बहुत इज्जत भी तो देना उनको। अब वो बात करते हैं, वो रात को उल्टी हो जाती है, कोई बात उनकी सुनता ही नहीं है, तो कोई उनको सीरियस नहीं लेता। दिस इज अ मेजर इशू विद शहबाज। बहुत शुक्रिया, थैंक यू नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।